अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वाले मुलाजमीन और पेंशनर्स को वेलकम करते हैं। जनाब अली, आज की इस वीडियो में मुल्क भर के मुलाजमीन और पेंशनर्स के साथ दो बड़ी और अहम तरीन खबरें शेयर करेंगे। जहां पर एक पहली बड़ी खबर कि पंजाब असम्बली में पंजाब के सरकारी मुलाजमीन के हवाले से बड़ी आवाज़ उठाई गई है, उसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। और इसके अलावा डिस्पैरिटी अलाउंस के हवाले से DRA अलाउंस 30% के हवाले से सूबाई मुलाजमीन का जो मामला है वो सूबाई हुकूमतों ने कहाँ तक पहुँचाया है, इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। सब वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना है। तो जनाब अली, सबसे पहले बात कर लेते हैं डिस्पैरिटी अलाउंस के हवाले से। तो जैसा कि आपको पता है कि सूबाई हुकूमतों ने इस दफ़ा जो डिस्पैरिटी अलाउंस है वो वफाकी तर्ज पर 30% का अभी तक किसी हुकूमत ने ऐलान नहीं किया। सिर्फ और सिर्फ इस टाइम पे वफाक में या फिर आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमतों ने इस दफ़ा 30% DRA अलाउंस का जो नोटिफिकेशन है वो जारी किया है। इसके अलावा बाकी तमाम सूबाई हुकूमतों ने अभी तक जो डिस्पैरिटी अलाउंस का नोटिफिकेशन है 30% का वो जारी नहीं किया। जहाँ तक बात करें पंजाब और सिंध की, पंजाब और सिंध में तो अभी तक डिस्पैरिटी अलाउंस का कोई नामो निशान नहीं है, लेकिन बलोचिस्तान और KPK में जो डिस्पैरिटी अलाउंस है वो दिया जा रहा है। इस हवाले से आपको बताते चलें कि इस तरह की काफ़ी ज़्यादा खबरें इस टाइम पे गर्दिश कर रही है कि बलूचिस्तान हुकूमत ने जो बजट में 20% DRA अलाउंस का ऐलान किया था, इस टाइम पे अभी तक वो 20% देने से भी बलूचिस्तान हुकूमत इनकारी है। बलूचिस्तान हुकूमत ने बजट में ऐलान किया था कि हम 20% जो DRA अलाउंस है वो देंगे, लेकिन इस हवाले से खबरें आ रही हैं कि वो 20% वाला भी ड्रामा था। अभी तक बलूचिस्तान हुकूमत ने 1% भी DRA अलाउंस मुलाजमीन को नहीं दिया। तो इस टाइम पे बलूचिस्तान के सरकारी मुलाजमीन का सब्र अब आखिरी हदों को छू चुका है। 1 जुलाई 2025 से आज तक हुकूमत बलूचिस्तान की तरफ से सिर्फ टाल मटोल, झूठे वादे, तफल तसलियाँ और टोपी ड्रामा चल रहा है। तो इस हवाले से कहा गया है कि 12 सितंबर 2025 को हुकूमत बलूचिस्तान सूबाई काबीना की मीटिंग हुई है 12 सितंबर को, मगर DRA पर एक लफ्ज़ भी नहीं बोला गया। DRA अलाउंस जो है वो सूबाई काबीना के एजेंडे में शामिल ही नहीं था। सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना बलूचिस्तान शुएब नौशेरवानी साहब कल आपके बयान में कुछ और था, और आज एक मारूफ सहाफ़ी को ख़ुसूसी इंटरव्यू देते हुए आपके अल्फाज ही बदल गए। ये जनाब अली, बलूचिस्तान के जो मुलाजमीन हैं वो गिला कर रहे हैं अपने सूबे की हुकूमत से कि क्या बलूचिस्तान के मुलाजमीन के साथ खेलना आसान है। बलूचिस्तान के मुलाजमीन को समझना होगा कि असल ताकत सच और मुस्तकिल मजाजी में है। तो इस हवाले से बलूचिस्तान ग्रैंड अलायंस के कायदीन भी हुकूमत के बराबर कसूरवार हैं। ये मुलाजमीन का गिला शिकवा है अपनी क़यादत से कि लाखों मुलाजमीन के नुमाइंदे कहलाने वाले खुद गायब हैं। ना कोई रहनुमाई, ना कोई वजाहत, ना ही हुकूमत की मकारी और धोखाबाजी का पर्दाफाश करने की हिम्मत। क्या यही है क़यादत जो मुलाजमीन को उनके मुतालबात के हसूल में मदद फराहम करेगी? तो याद रखो, DRA का मसला कोई कश्मीर इशू नहीं है। ये तो सिर्फ 1 घंटे का काम है। वफाकी नोटिफिकेशन की नकल निकालो और मुलाजमीन का हक दे दो। तो इस हवाले से आपको बताते चलें कि बलूचिस्तान हुकूमत ने ऐलान तो किया था कि हम 20% DRA अलाउंस देंगे, लेकिन इस हवाले से कहा जा रहा है कि अभी तक 20% अलाउंस भी नहीं दिया जा रहा। हालांकि बजट में जब बलूचिस्तान हुकूमत ने 20% DRA अलाउंस का ऐलान किया था, तो उस टाइम पे भी मुलाजमीन सरापा एहतजाज थे और मुलाजमीन मुतालबा कर रहे थे कि हमें 20% नहीं बल्कि 30% सेम टू सेम वफाकी तर्ज पर DRA अलाउंस जो है वो मिलना चाहिए। लेकिन 30% तो क्या, अभी तक 20% भी मुलाजमीन को नहीं मिला। इसके अलावा दूसरे सूबों की हालत आपके सामने है कि पंजाब और सिंध में अभी तक डिस्पैरिटी अलाउंस के हवाले से कोई ऐलान, कोई नोटिफिकेशन वगैरह जारी नहीं किया गया, जबकि KPK गवर्नमेंट ने 15% DRA अलाउंस जो है वो देने का ऐलान किया है। इसके अलावा जनाब पहले बात करें, इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा खबरें गर्दिश कर रही हैं पंजाब के मुलाजमीन के हवाले से कि सूबा पंजाब के सरकारी मुलाजमीन की डिमांड्स के हवाले से सूबाई असम्बली में बड़ी आवाज़ उठाई गई है। जैसा कि ये असम्बली का एक लेटर आपके सामने है कि जनाब खालिद जवेद ने पंजाब असम्बली में सरकारी मुलाजमीन की लीव इनकैशमेंट, 2 दिसंबर 2024 को जारी होने वाला नोटिफिकेशन, पेंशन इस्लाहात का नाम नहाद नोटिफिकेशन और दीगर मुतालबात के लिए वज़ीर ख़ज़ाना पंजाब से सवालात उठा दिए हैं। जैसा कि ये लेटर आपके सामने है कि सूबाई असम्बली पंजाब सूबा भर के सरकारी मुलाजमीन की लीव इनकैशमेंट ख़त्म करने और ग्रेजुएटी के कवानीन में तरमीम से मुतल्लिक तफसीलात
تو اگر اس لیٹر کی بات کریں تو اس میں کہا گیا ہے کہ کیا یہ درست ہے کہ نگران حکومت نے لیو انکیشمنٹ ختم کرنے کا نوٹیفیکیشن 1 جون 2023 کو جاری کر کے ملازمین کے حق پر ڈاکہ ڈالا ہے۔ جو لیو انکیشمنٹ کے حوالے سے نگران دور حکومت میں نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا، تو اس ٹائم سے نگران دور حکومت سے ہی پنجاب کے جو سرکاری ملازمین ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں۔ اور آپ کو یاد ہی ہوگا کہ نگران دور حکومت میں سرکاری ملازمین کے احتجاج میں جو رحمان علی باجوہ صاحب کے مریم نواز شریف کے ساتھ مذاکرات ہوئے تھے، جس میں اس وقت کی موجودہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے رحمان علی باجوہ صاحب سے یہ وعدہ کیا تھا کہ جیسے ہی ہماری حکومت آئے گی پنجاب میں تو انشاءاللہ تعالی پہلی فرصت میں پنجاب کے سرکاری ملازمین کے جو مطالبات ہیں، جس میں سب سے پہلا اور بڑا مطالبہ لیو انکیشمنٹ کا تھا اس ٹائم پہ، تو مریم نواز صاحبہ نے یہ وعدہ کیا تھا کہ جیسے ہی ہم حکومت میں آئیں گے تو ہم پہلی فرصت میں لیو انکیشمنٹ کا جو معاملہ ہے وہ سالو کریں گے۔ تو اب آپ کے سامنے ہے کہ لیو انکیشمنٹ کا معاملہ جو کا تو ہے، ابھی تک اس حوالے سے کوئی اچھی خبر، کوئی لاہے عمل حکومت پنجاب کی جانب سے پیش نہیں کیا گیا۔ لیو انکیشمنٹ کے علاوہ اگر بات کریں تو 2024 میں ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا، جس کے تحت رول 17A کو ختم کیا گیا ہے کہ 2 اکتوبر 2024 کو جاری ہونے والے نوٹیفیکیشن کے بعد اب کسی بھی ملازم کی فیملی کو رول 17A کے تحت جو سرکاری ملازمت ہے وہ نہیں ملے گی۔ اس کے علاوہ پینشن، گریجویٹی اور رولز میں ترمیم کر کے تمام سرکاری ملازمین، پنجاب کے سرکاری ملازمین کا معاشی قتل کیا گیا ہے۔ ایک تو ملازمین کی فیملیز کو جو بڑا بینیفٹ تھا کہ دوران سروس وفات کی صورت میں رول 17A کے تحت ملازمت مل جاتی تھی، تو اس کو بھی حکومت نے ختم کیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ پینشن، گریجویٹی کے جو بینیفٹس تھے ان میں بھی بڑی کٹوتیاں کی گئی ہیں، بڑی کمی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ موجودہ حکومت نے 2 دسمبر 2024 کو گریجویٹی کے فارمولے میں ترمیم کر کے آخری 3 سالوں کی رننگ تنخواہ کی ایوریج نکال کر نیا فارمولہ جاری کر دیا ہے، اور اس پہ عمل درآمد شروع کر دیا گیا ہے، جو کہ پنجاب گورنمنٹ کے ملازمین کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہے۔ تو اس نوٹیفیکیشن کے مطابق اس ٹائم پہ جتنے بھی سرکاری ملازمین، پنجاب کے سرکاری ملازمین ریٹائرمنٹ لے رہے ہیں، تو ان کے جو پینشنری بینیفٹس ہیں یا پھر پینشن گریجویٹی کے جو بینیفٹس ہیں، ان کو اس ملازم کی سروس کے آخری 3 سالوں کی ایوریج نکال کے پھر اس ایوریج کی بنیاد پہ دیے جا رہے ہیں، جس سے ملازمین کے جو بینیفٹس ہیں ان میں بڑی کمی واقع ہوئی ہے۔ تو اس کے علاوہ کہا گیا ہے کہ یہ تینوں نوٹیفیکیشنز جاری کر کے پنجاب کے سرکاری ملازمین کے ساتھ بہت بڑی ناانصافی کی گئی ہے، ان کو فل فور واپس لیا جانا بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ پنجاب کے سرکاری ملازمین بھی ان مطالبات کے حوالے سے سراپا احتجاج ہے کہ لیو انکیشمنٹ ہو، چاہے رول 17A ہو، یا پھر پینشن اصلاحات کے حوالے سے جو نوٹیفیکیشنز ہوں، یا پھر اس ٹائم پہ جو بڑے مطالبات اٹھائے جا رہے ہیں نجکاری کے حوالے سے، اداروں کی پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے، یا پھر اداروں کی پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے، یا پھر ڈسپیرٹی الاؤنس 30% کے حوالے سے، تو ملازمین بھی اس ٹائم پہ کوشش کر رہے ہیں، ملازمین کی قیادت بھی اس ٹائم پہ کوشش کر رہی ہے کہ پنجاب کے ملازمین کے جو مطالبات ہیں وہ جلد از جلد حکومت پنجاب تسلیم کرے، اور پنجاب کے ملازمین کو دوسرے صوبوں کی طرز پر یا پھر وفاق کی طرز پر جلد از جلد ریلیف مل سکے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ تو حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو لے کر۔ اللہ حافظ۔